सवाल है, एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ने से कितनी रहमतें नाजिल होती हैं? जवाब 10 रहमतें। सवाल है, वो कौन सी हालत है जब मुसलमान पर हर हलाल चीज भी हराम हो जाती है? जवाब नमाज की हालत में। सवाल है, इब्ने कसीर के बयान के मुताबिक हजरत इब्राहीम की वालदा ने आपको कितने अरसे तक गार में पाला? जवाब तकरीबन 7 बरस तक। सवाल है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया कराम की इमामत कहाँ की थी? जवाब बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा में। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि बिस्तर पर उल्टा सोना किसका अंदाज है? जवाब जहन्नमियों का। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि जहन्नम के कितने दरवाजे हैं? जवाब 7 दरवाजे। सवाल है, ईद उल अजहा की नमाज किस तारीख को पढ़ी जाती है? जवाब 10 जिल हज को। सवाल है, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो की वफ़ात के वक्त हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? जवाब 50 साल। सवाल है, ख़वातीन में सबसे पहले इस्लाम लाने वाली खातून का नाम क्या था? जवाब हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। सवाल है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किस चीज़ से पैदा किया था? जवाब मट्टी से। सवाल है, अगर कोई हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना माने तो वो कैसा है? जवाब वो काफिर है। सवाल है, किस मजहब के लोग अपने जिस्म का हिस्सा काट कर कुर्बानी देते हैं? जवाब फलागिलिन। सवाल है, किस वजह से जहन्नम में औरतों की तादाद ज्यादा होगी? जवाब नाशुक्री करने की वजह से। सवाल है, वो कौन से पैगंबर थे जो बगल में हाथ रखकर निकालते थे तो इनके हाथ से नूर निकलता था? जवाब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल है, कितने दिन मियाँ बीवी हम बिस्तरी ना करें तो घर में मुसीबतें आती हैं? जवाब इस्लाम में हम बिस्तरी को अज़वाजी ताल्लुकात को मजबूत रखने और घरेलू सुकून और बरकत का जरिया समझा जाता है। ताहम इस बात का कोई ख़ास जिक्र नहीं है कि कितने दिन हम बिस्तरी ना करने से घर में मुसीबतें आती हैं। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शोहर अपनी बीवी को अपने पास बुलाए वो इनकार कर दे और शोहर गुस्से में रात गुजारे तो फरिश्ते इस औरत पर सुबह तक लानत भेजते हैं। हवाला सही अल बुखारी। अलबत्ता अगर मियाँ बीवी के दरमियान तवील अरसे तक जिस्मानी कुर्बत ना हो तो इससे रिश्तेदारी में दूरी, गलत फहमियाँ और घरेलू मसाइल पैदा हो सकते हैं। इसलिए इस्लाम इज़वाजी हकूक़ की अदायगी और एक दूसरे की ज़रूरियात का ख्याल रखने की तरगीब देता है ताकि मोहब्बत और सुकून कायम रहे। सवाल है, वो कौन सी 2 नमाजें हैं जिनके ख़ास एहतमाम की हजूर ने ताकीद फरमाई है? जवाब फजर और असर। सवाल है, मस्जिद हराम में नमाज पढ़ने का सवाब
کتنی نمازوں کا ملتا ہے؟ جواب: 1,00,000 نمازوں کا۔ سوال ہے، غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے دن قیام فرمایا؟ جواب: 3 دن۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کس رنگ کی بلی شیطان کی دوست ہوتی ہے؟ جواب: کالے رنگ کی۔ سوال ہے، بتائیے کیا جنت میں لوگوں کو نیند آئے گی؟ جواب: نہیں آئے گی۔ سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو کون سی سورت یاد کرنے کا حکم دیا ہے؟ جواب: سورت النور۔ سوال ہے، کون سی سورت نازل ہونے پر ابلیس زور زور سے رویا تھا؟ جواب: سورت الفاتحہ۔ سوال ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کو کتنی عمر میں کنویں میں ڈالا گیا تھا؟ جواب: 12 سال کی عمر میں۔ سوال ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کتنے دن پانی پر چلتی رہی؟ جواب: 150 دن تک۔ سوال ہے، کون سا گناہ کرنے والی لڑکی کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: اسلام کو چھوڑنے والی۔ سوال ہے، جب اللہ تعالیٰ ناراض ہو تو گھر میں کون سی چیز ختم ہو جاتی ہے؟ جواب: دینی ماحول۔ سوال ہے، اللہ کی نظر میں سب سے طاقتور انسان کون سا ہے؟ جواب: توکل والا۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کون سی قوم کے لوگ ہمیشہ جوان رہتے تھے؟ جواب: قوم عاد کے۔ سوال ہے، قرآن پاک کی کس سورت کی تلاوت کرنے والا انسان کبھی بوڑھا نہیں ہوتا؟ جواب: سورت الرحمن کی۔ سوال ہے، شوہر کے ساتھ کون سا عمل کرنے والی عورت کو 1,000 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے؟ جواب: شوہر کے ساتھ اچھا سلوک رکھنا۔ سوال ہے، وہ کون سی مسجد ہے جس کی تعمیر جنات سے کروائی گئی تھی؟ سوال ہے، قرآن کریم میں سب سے زیادہ کس حکم کی تاکید آئی ہے؟ جواب: نماز کی۔ سوال ہے، وہ کون سا جانور ہے جس کو گھر میں پالنے سے انسان دولت مند ہو جاتا ہے؟ جواب: بکری۔ سوال ہے، بتائیے جنت میں سب کچھ ہے مگر ایک چیز نہیں ہے؟ جواب: موت۔ سوال ہے، وہ کون سی سورت ہے جو 3 دن لگاتار پڑھنے سے ہر حاجت اور مراد پوری ہوتی ہے؟ جواب: سورت المزمل۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس جانور کو پیدا کیا تھا؟
जवाब मछली को। सवाल है, कौन से दरख्त पर सबसे ज्यादा जिन्नात का बसेरा होता है? जवाब बेरी के दरख्त पर। सवाल है, मोहर नबूवत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म के किस हिस्से पर थी? जवाब दोनों कंधों के दरमियान। सवाल है, क्या आप जानते हैं किस सूरत के बगैर नमाज नहीं होती? जवाब सूरत अल फातिहा के। सवाल है, क्या आपको मालूम है कि मजूसी लोग कितने खुदाओं को मानते हैं? जवाब दो खुदाओं को। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सूरत के बारे में कहा है जिस घर में पढ़ी जाती है इस घर से शैतान भाग जाता है? जवाब सूरत अल बकरा।